बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी हैं, जिनमें सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट ये है कि हुकूमत के लिए बजट मंजूर करवाना मुश्किल हो गया है। इमरान खान ने ऐसा सरप्राइज़ दिया है हुकूमत को कि इस वक्त हुकूमत में बैठे लोगों को और ताकतवर हलकों को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि ये हमारे साथ क्या हुआ है, किस तरफ से हमें जो है वो सरप्राइज़ पड़ गया है। बड़ी अहम डेवलपमेंट है, किस तरह सरप्राइज़ दिया है, क्या ऐसा काम किया है खान साहब ने जिसकी वजह से हुकूमत और जो ताकतवर हलके हैं उनको यूं कह लें उनकी दौड़ें लग गई हैं एक बजट मंजूर करवाने के लिए। और अगर बजट मंजूर नहीं होता तो उसके बाद क्या होगा, यानी अगर बजट मंजूर ना हुआ तो उसके बाद एक ऐसी बड़ी मुसीबत जो है वो इंतज़ार कर रही है पाकिस्तान की मईशत को दबोचने के लिए, कि मैं जब आप लोगों को बताऊंगा तो आप लोग खुद सुन के फैसला कीजिएगा कि आया क्या ये एक बड़ी मुसीबत है पाकिस्तान के लिए, और ख़ास तौर पर इस वक्त की हुकूमत के लिए ये बहुत बड़ी मुसीबत होने जा रही है। इसके अलावा एक और अपडेट हुई है, और वो ये कि केपीके असम्बली में आप सब लोगों को मालूम है कि केपीके असम्बली का बजट भी जो है वो पेश किया गया। केपीके असम्बली का बजट इजलास जारी था। बजट इजलास में जूते पॉलिश करते हुए जो है वो लोग दिखाई दिए हैं। अब ये केपीके असम्बली के अंदर जूते पॉलिश करने का क्या मकसद है, ये एक बड़ी अहम चीज़ है जो आपके साथ हम लोगों ने डिस्कस करनी है। और इसके अलावा जो पहली खबर है वो तो इंतहाई अहम है कि इमरान खान का सरप्राइज़ क्या है। इमरान खान ने बजट मंजूरी रोकने के लिए ऐसा कौन सा कदम उठाया है, ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। हमारे साथ रहिएगा, आखिर तक हम आपको इससे तफसीली तौर पर आगाह करेंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं केपीके असम्बली के अंदर जूते पॉलिश करने का जो एक सीन नज़र आया है वो क्या है। हुआ ये है कि केपीके असम्बली में इजलास जो है वो जारी था, बजट इजलास, बजट पेश किया गया। बजट जो है वो हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि इमरान खान की मुशावरत के साथ बजट पेश किया गया। इमरान खान और अली अमीन गंडापुर, ये दो लोग हैं जिन लोगों ने बजट जो है उसको फाइनलाइज किया है, उसको दोनों की मुशावरत के साथ जो है ये बजट हुआ है। तीसरा कोई भी फर्द इस बजट में शामिल नहीं है। अब जो अपोजिशन है वहाँ पे केपीके की अपोजिशन ने जो है वो जूते पॉलिश करते हुए जो है वो मतलब असम्बली के अंदर वीडियो बनाई है, और मतलब जूतों को पॉलिश कर रहे हैं, ये दिखा रहे हैं स्पीकर केपीके असम्बली को। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो पास ही बैठे हुए थे, वो हंस भी रहे थे इसके ऊपर, सिर्फ मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और ना ही इसके ऊपर उन्होंने कोई रिएक्ट भी किया है, सिर्फ और सिर्फ मुस्कुरा रहे थे बैठ के और हंस रहे थे ये हरकत देख के। अब इसका क्या मतलब हो सकता है, केपीके असम्बली के अंदर जो है वो जूते पॉलिश करने का क्या मकसद हो सकता है। केपीके में तो पीटीआई की हुकूमत है, और पीटीआई जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो है वो जो तो खान साहब के नज़रिए के साथ खड़े हैं लोग, जो खान साहब के साथ हैं और खान साहब के जो अहकामात हैं उनके ऊपर अमल दरामद करते हैं, वो तो 100% जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं। तो जूते पॉलिश करने का तो उनके साथ जो है वो कोई लिंक नहीं हो सकता। लेकिन जो ऑपोजिशन है वहाँ की, उन्होंने ऐसा क्यों किया है, या केपीके असम्बली के अंदर असल में यही चीज़ कही जा रही है जो चीज़ हम आपको पिछले 5 से 6 दिनों में बता रहे हैं। इमरान खान का वो बयान याद कीजिए जिसके ऊपर हमने पूरी एक वीडियो बनाई थी कि या आपको विकेट के इस तरफ खेलना पड़ेगा या आपको विकेट के इस तरफ खेलना पड़ेगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप विकेट के दोनों तरफ खेलें। तो अब लोग ये समझ रहे हैं, केपीके असम्बली के अरकान ये समझ रहे हैं कि केपीके की हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट चला रही है, अली अमीन गंडापुर नहीं चला रहे। और अगर अली अमीन गंडापुर चला रहे हैं तो वो इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे बन के केपीके असम्बली को चला रहे हैं। ये एक बड़ी चीज़ है जिसकी वजह से आज असम्बली के अंदर जो है वो जूते पॉलिश करते हुए उनको एहतजाज करना पड़ा, उनको दिखाना पड़ा, और उन्होंने ये बावर करवाने की और ये कहने की कोशिश की कि ये असम्बली जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साए में चल रही है। इस्टेब्लिशमेंट के कहे बगैर इस असम्बली में कुछ भी नहीं हो सकता, ना कोई कानून मंजूर हो सकता है, ना कोई बजट मंजूर हो सकता है। ये एक डेवलपमेंट थी केपीके के हवाले से। अब आपको बताते हैं जो बजट, वफाकी बजट है,
اس کو منظور کروانے کے لیے جو عمران خان نے سرپرائز دیا ہے وہ کیا ہے۔ اب یہ دونوں خبریں جو ہیں وہ لنک کرتی ہیں کس طرح۔ جو کے پی کے کا بجٹ ہے وہ بجٹ جو ہے باقی وفاق اور باقی دونوں صوبوں سے مختلف ہے۔ اس بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا گیا ہے، اور خاص طور پر جو سرکاری ملازمین ہیں ان کو بہت زیادہ ریلیف دیا گیا ہے، عام عوام جو ہے ان کو ریلیف دیا گیا، ان کے ترقیاتی کاموں کے لیے جو ہے وہ بجٹ کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ مختص کیا گیا ہے۔ اب وہ بجٹ جو ہے اگر وہ بجٹ کے پی کے اسمبلی سے منظور ہو جاتا ہے تو وہ بجٹ پنجاب، سندھ اور وفاق، اس کے علاوہ بلوچستان، ان تمام سے اوپر کا بجٹ ہوگا، یعنی کہ ان سے بہتر بجٹ ہے، اور یہ صاف نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اگر وہ بجٹ منظور ہو جاتا ہے تو اس بجٹ کے منظور ہونے کے بعد ان چاروں کی حکومتیں جو ہیں، چاروں 3 صوبے اور ایک وفاق کی حکومت جو ہے، ان کا پول کھل جائے گا کہ انہوں نے عوام کو کسی قسم کا کوئی بجٹ میں ریلیف نہیں دیا، بلکہ اپنے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں۔ اپنے اسپیکر اور چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی اسپیکر کی تنخواہیں جو ہیں اس میں انہوں نے 600 گنا جو ہے وہ اضافہ کر لیا ہے، لیکن جو عام عوام ہے، جو پبلک ہے، اس کے لیے اس میں کسی بھی قسم کا کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا۔ یہ ہے ایک چیز۔ اب اگر یہ بجٹ جو ہے وہ کے پی کے اسمبلی سے منظور نہیں ہوتا تو اس بجٹ کے منظور نہ ہونے پر آئی ایم ایف قرضہ نہیں دے گا۔ جی ہاں، یہ سچ ہے، اور اس بجٹ کو روکنے کے لیے کے پی کے اسمبلی میں بہت کوششیں ہو رہی ہیں، طاقتور حلقوں کی جانب سے بھی اپنی طاقتیں آزمانا شروع کر دی گئی ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ بجٹ جو ہے وہ کے پی کے اسمبلی سے منظور نہ ہو اور یہیں پہ رک جائے، تاکہ باقی جو 4 بجٹ ہیں ان کا پول نہ کھل سکے۔ لیکن اگر یہ بجٹ منظور نہیں ہوتا کے پی کے اسمبلی سے تو اس بجٹ کی وجہ سے آئی ایم ایف قرضہ نہیں دے گا۔ بڑی مشکل ہے حکومت کے لیے، اور اگر آئی ایم ایف نے قرضہ نہ دیا تو معاشی طور پر جتنے اعداد و شمار کا دعویٰ کیا جا رہا ہے یا جتنی معاشی بہتری کا دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ سب دھری کی دھری رہ جائے گی۔ یہ تو ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ اگر آئی ایم ایف اپنا پیکج جو ہے اس میں سے کوئی انسٹالمنٹ ریلیز نہیں کرتا یا انسٹالمنٹ ریلیز کرنے میں ذرا سی دیر کر دیتا ہے تو ہمارے جو ڈالر ریزروز ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور معیشت آٹومیٹکلی جو ہے وہ نیچے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ پچھلے 3-4 سال میں ہم لوگوں نے یہی دیکھا ہے۔ تو اب اگر یہ بجٹ منظور نہیں ہوتا تو اس کی وجہ سے آئی ایم ایف قرضہ نہیں دے گا، اور حکومت ایک بڑی معاشی مشکل میں جو ہے وہ پھنس سکتی ہے، جس سے ایک ایسا فائنینشیل کرائسس آ سکتا ہے کہ حکومت کو شاید اس میں سنبھلنے کے لیے جو ہے وہ ٹائم نہ ملے۔ حکومت کے پاس آلریڈی 1.5 سال حکومت کا چلا گیا ہے، مزید 3.5 سال ہے۔ 3.5 سال کے بعد حکومت کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ عوام کے پاس جا سکے اور عوام سے ووٹ مانگ سکے۔ عمران خان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ عمران خان اس وقت پاپولر ترین لیڈر ہیں، ان کی جماعت پاکستان کی پاپولر ترین جماعت ہے۔ اگر وہ کچھ نہ بھی کریں، جیل میں بیٹھے ہوئے، جیل سے باہر آئیں، رہا ہو جائیں اور جا کے الیکشن کمپین شروع کر دیں گے تو عوام یقینی طور پر ان کو ووٹ دے گی اور ان کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ لیکن اگر یہ حکومت جائے تو اس حکومت کے پاس کچھ بھی نہیں ہے دکھانے کو، until unless کہ یہ کوئی غیر معمولی جو ہے وہ معیشت کو میں تبدیلی نہ لے آئیں یا عوام کے جو برے حالات ہیں ان کو بہتر نہ کرتے۔ ایسا ہوتا ہوا تو نظر نہیں آ رہا، حالات بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، لیکن اگر یہ حالات بہتر کرنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ چیز سوچی جا سکتی ہے عوام کی طرف سے کہ آیا ان کو کوئی ووٹ ملے گا یا نہیں ملے گا۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔